पाकिस्तानी नयाद मारूफ बरतानवी बिजनेसमैन जमीर चौधरी को हाउस ऑफ लॉर्ड का रुकन नामजद होने पर बेस्ट वे ग्रुप के सर अनवर परवेज की जानिब से वस्ती लंदन के मुकामी होटल में इशाइये का एहतमाम किया गया, जिसमें बरतानवी हाउस ऑफ लॉर्ड के अराकीन, एमपीज, मिनिस्टर समेत हाई कमिश्नर वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने शिरकत की। इसी पर देखिए ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान की ये रिपोर्ट। जमीर चौधरी के लॉर्ड बनने की खुशी में बेस्ट वे ग्रुप के रोहे रवां सर अनवर परवेज की जानिब से इशाइये में इंटरनेशनल ट्रेड की वजीर एलिजाबेथ ट्रूस, मिनिस्टर ऑफ स्टेट ब्रेंडन ल्यूस, एमपी के अलावा हाउस के लॉर्ड के रुकन लॉर्ड नजीर अहमद, लॉर्ड कुर्बान हुसैन, एमपी खालिद महमूद, एमपी यास्मीन कुरैशी, फैसल रशीद, सजाद करीम, पाकिस्तानी हाई कमिश्नर नफीस जकरिया के अलावा पाकिस्तान के वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी समेत बड़ी तादाद में मुख्तलिफ कम्युनिटीज के अफराद ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए लॉर्ड जमीर चौधरी का कहना था कि इनके लिए एजाज की बात है कि इनकी पार्टी ने इनको अहमियत देते हुए हाउस ऑफ लॉर्ड का मेंबर बनाया। इनका कहना था कि इनकी कोशिश होगी कि मुल्क की बेहतरी के लिए अपनी खिदमात सरंजाम दे सकें। उन्होंने अपने खानदान और बिलखसूस पाकिस्तानी कम्युनिटी का शुक्रिया अदा किया। The Best Way Group has been successful. If the business had not been successful, we would not have been able to do all the good things, including the CSR, helping all the unfortunate people who are in need of help, helping, the people in disaster, people who need help with education, etc., etc. We would not have been able to do any of that if the business was not successful. इशाइये में सर अनवर परवेज की तरफ से तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा किया गया। इंटरनेशनल ट्रेड की वजीर एलिजाबेथ ट्रूस और ब्रेंडन ल्यूस ने इनकी पार्टी की तरफ से जमीर चौधरी को हाउस ऑफ लॉर्ड का मेंबर मुंतखब करने पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि जमीर चौधरी के चुनाव से साबित हो गया कि इनकी पार्टी दूसरी कम्युनिटीज को कितनी अहमियत देती है। It's really good to be here this evening to celebrate our newly appointed peer to the House of Lords. I'm the UK Small Business Minister, so personally I'm really excited to be working with him once he's been installed as a Lord, and it's just a really great day. It's a really great day for Britain to be able to show the diversity of the country, not just in the House of Commons, but in the House of Lords. So it's a great celebration, and I'm very proud and privileged to be here. 92 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए लॉर्ड जमीर चौधरी का कहना था कि इनकी कोशिश होगी कि पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान तजारत को मजीद फरोग दिया जा सके और मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मजीद बढ़ाया जाए। सारे हमारे जो दोस्त हैं, कोलीग्स हैं, फैमिली है, वो लोग इकट्ठे हुए हैं टू सेलिब्रेट, तो मेरे ख्याल में खुशी का दिन है। एंड आई होप कि मैं जो है वैल्यू एडिशन कर सकूँगा ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट में बिटवीन पाकिस्तान एंड यूके, एंड ऑल्सो improve the relationship between the UK and Pakistan, not only government to government but also between people to people. 92 न्यूज से बात करते हुए बरतानवी वजीर खजाना साजिद जावेद ने कहा कि लॉर्ड जमीर के हाउस में आने से अच्छा इजाफा साबित होगा। बरतानवी वजीर ब्राइट ट्रेड एलिस ट्रूस ने कहा कि लॉर्ड जमीर बेहतरीन और कामयाब कारोबारी शख्सियत हैं। इनके हाउस में आमद से कारोबारी तबका भी खुश होगा। I'm very pleased and proud that our brother Zamir Chowdhury has been appointed to the House of Lords. This is a much deserved position. He is a prominent British businessman making a significant contribution. मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का कहना था कि पाकिस्तान के लिए एजाज की बात है कि जमीर चौधरी तीसरे पाकिस्तानी हैं जो हाउस ऑफ लॉर्ड के मेंबर बने। इनका कहना था कि सर अनवर परवेज और जमीर चौधरी की पाकिस्तान के लिए भी बहुत खिदमात हैं। बहुत एक पक्के पाकिस्तानी है। एक तो होता है ना कि ब्रिटिश हो जाए,
یہ بہت پاکستان کے لیے ان کے دل میں بھی ہے, سر انور پرویز میں بھی. پھر انہوں نے ایک بہت بڑی انویسٹمنٹس ان کی پاکستان میں ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پاکستانی ہائی کمشنر نفیس زکریا, الزبتھ ٹرس, ساجد کریم, لارڈ نذیر احمد, لارڈ قربان حسین سمیت دیگر نے ضمیر چودھری کے ہاؤس آف لارڈ کے ممبر بننے کو برطانیہ اور پاکستان کے لیے خوش آئند قرار دیا. یہاں پر جو ہمارے پاکستانی ہیں ان کی جو اچیومنٹس ہیں وہ ہمارے لیے باعث فخر ہے. اب پہلے 19 ہمارے پارلیمنٹ کے اندر جو ہے ممبران تھے دونوں ہاؤسز کے اندر, ماشاءاللہ یہ 20واں جو ہے پارلیمنٹ کے ممبر داخل ہوئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو پاکستانی کمیونٹی ہے ان کے لیے بھی ایک بڑی اعزاز کی بات ہے. یہ ضمیر چودھری صاحب ہمارے لیے اس لحاظ سے بہت ہی ایک اچھی چیز ہوئی ہے کہ ان کا تعلق بزنس سیکٹر سے ہے, اور ان کے اس پالیسی کوریڈورز کے اندر آنے میں فائدہ ہمیں یہ ہو سکتا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان میں تجارتی تعلقات اور اس کے علاوہ جو انویسٹمنٹ کے تعلقات ہیں وہ اس کو بڑھاوا مل سکتا ہے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ ایک اور پاکستانی ہاؤس آف لارڈز کا ممبر بنا. میں ایسے ہی امید کرتا ہوں جس طریقے سے انہوں نے بزنس میں کامیابیاں حاصل کی, اسی طریقے سے یہ سیاست میں بھی کامیابیاں حاصل کریں گے اور پھر بزنس کو بھی پروموٹ کریں گے پاکستان اور برطانیہ کے درمیان. یہ آج بہت خوشی کا دن ہے پاکستانیوں کے لیے جو یہاں برطانیہ میں رہتے ہیں. یہاں ہمارے ایک سکسیسفل بزنس مین, بلکہ سب سے زیادہ سکسیسفل بزنس مین جو ہاؤس آف لارڈز کے ممبر بنے ہیں, اس سے پاکستان کا ایک امیج سامنے آئے گا کہ پاکستانی جو ہے وہ جو ہے سکسیسفل ہیں بزنس میں بھی پالیٹکس میں بھی. پاکستانی کمیونٹی کے لیے بہت ہی فخر کی بات ہے کہ ہماری ایک اور شخصیت ہمارے ہاؤس آف لارڈز کے میں چلے گئے ہیں. فخر کی بات ہے کہ ہمارے ایک اور پاکستانی جو ہے وہ ہاؤس آف لارڈ میں شمولیت انہیں اختیار کی ہے. یہ پاکستان کے لیے اور ہماری کمیونٹی کے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات ہے. آج ہم لوگ اکٹھے ہیں, سیلیبریٹ کر رہے ہیں ضمیر چودھری صاحب کی اپوائنٹمنٹ. بڑی خوشی کی بات ہے جی. ہماری ہماری ساری جو کمیونٹی ہے پاکستان کے لیے وہ مشغول راہ ہے, اور ہماری ینگ جنریشن کے لیے پراؤڈ ہے, اور وی آر ویری پراؤڈ آف اٹ دیٹ ہمارے لوگ یہاں پہ آ کے اتنی اس لیول تک پروگریس کرتے ہیں. ہمارا ایک اور پاکستانی ہے ہاؤس آف لارڈز میں چلا گیا ہے, اور میرے خیال میں اپنے ملک اپنی کمیونٹی کی بہتر طریقے سے وہ خدمت سر انجام دے سکتا ہے.